अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं आप लोगों के साथ मज़ेदार रेशे वाले हलीम की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आप लोगों ने ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है और इस रेसिपी से बहुत ही रेशे वाला और मज़ेदार हलीम बनने वाला है। इसलिए आप लोगों ने मेरे कहने पे इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। चलें जी, आ जाते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले पढ़ लेते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दालों में चने की दाल, जौ, गंदम और मसूर की दाल, चावल और माश की दाल ली थी। इनकी क्वांटिटी मैंने अपने मग से नापी थी। 1 मग चने की दाल, जौ का दलिया और गंदम लिया था और इसी मग का हाफ़ मैंने मसूर की दाल, चावल और माश की दाल ली थी और अदरक लहसुन का पेस्ट 2 टेबल स्पून लिया था। मेरे पास ये टेबल स्पून है, इसी को भर के मैंने 2 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया था, 2 टेबल स्पून पिसी हुई मिर्चें, 2 टेबल स्पून हल्दी, 1 टेबल स्पून धनिया और नमक हस्बे ज़ायका, 2 अदद दरमियाने साइज़ की प्याज बारीक कट कर ली है और 1.5 किलो गोश्त लिया था, बड़े बड़े पीसीस में लिया था। इससे हलीम में बहुत अच्छा रेशा बनता है और गोश्त में थोड़ी थोड़ी चर्बी भी होनी चाहिए। चलें जी, सबसे पहले गोश्त को हम पकने के लिए रख देते हैं। कुकर में आधा कप ऑयल डाला। मैं प्रेशर कुकर में हलीम बना रही हूँ, आप चाहें तो पतीले में भी बना सकती हैं, इसके जायके में कोई फ़र्क नहीं आएगा। बारीक कटी हुई प्याज शामिल करेंगे और इसे इतना फ्राई करेंगे कि वो गोल्डन ब्राउन हो जाए। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे और इसे थोड़ी देर भूनेंगे ताकि इसकी स्मेल निकल जाए। अब इसमें सारा गोश्त डाल देंगे और गोश्त को अच्छी तरह भूनेंगे कि गोश्त का कलर चेंज हो जाए। मैं बीफ का गोश्त बना रही हूँ, आप इस बीफ की जगह चिकन और मटन भी यूज़ कर सकते हैं और हड्डी वाला गोश्त भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इसकी हड्डियाँ आप रिमूव कर देंगे और फिर गोश्त का रेशा अच्छी तरह कर लेंगे। लेकिन आपने गोश्त की बोटियों का साइज़ बड़ा ही लेना है, चाहे चिकन का लें, मटन का लें या बीफ का लें, क्योंकि इससे हलीम में बहुत ही अच्छा रेशा बनता है। इसलिए हमेशा बोटियों का साइज़ बड़ा ही लेना होता है। अगर आप छोटी बोटियां लेंगी तो हलीम में बिल्कुल भी रेशा नहीं बनेगा और हलीम की खूबसूरती रेशे से ही आती है। गोश्त अच्छी तरह भुन गया है, इसका कलर चेंज हो गया है। अब सारे मसाले ऐड कर देंगे और इसे तकरीबन 2 मिनट और भूनेंगे और इसमें 1 लीटर पानी शामिल करूँगी और आधे घंटे के लिए प्रेशर कुकर चलाऊँगी। ज़रूरी नहीं है कि आपका गोश्त भी आधे घंटे में ही गल जाए, इसलिए आप अपने हिसाब से प्रेशर कुकर चलाइएगा और पानी भी अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा। ज़रूरी नहीं है कि मेरा गोश्त आधे घंटे में गल गया था अच्छी तरह तो आपका भी गल जाए। आप दोनों चीज़ें अपने हिसाब से सेट कर लिएगा। चलें, अब प्रेशर कुकर को बंद कर देते हैं और गोश्त को अच्छी तरह गलने देते हैं। गोश्त अच्छी तरह जब गल जाएगा, प्रेशर कुकर खोलें तो बड़े एहतियात से खोलिएगा। पहले उसकी अच्छी तरह गैस निकाल लें, फिर प्रेशर कुकर का ढकना आपने खोलना है।
دیکھیں بہت اچھے سے سالن تیار ہو گیا ہے، پانی بھی خشک ہو گیا ہے اور گوشت بھی بہت اچھا گل گیا ہے۔ آپ فورک کی مدد سے چیک کر لیجئے گا، اتنا گوشت گلا ہوا ہونا چاہیے تاکہ اس کا ریشہ ریشہ الگ ہو جائے اچھی طریقے سے۔ اب گوشت کو دوسرے پاٹ میں ٹرانسفر کر دیں گے اور اسی پریشر کوکر میں ہم دالوں کو گلنے کے لیے رکھ دیں گے۔ دالیں میں نے تقریباً 2 گھنٹے بھگوئی تھیں اور دالوں میں 4 ہری مرچیں، پودینہ تھوڑا سا، 2 ٹیبل اسپون پسی ہوئی مرچیں، 1 ٹیبل اسپون پسا دھنیا اور نمک حسب ذائقہ ڈالیں گے اور ہلدی 1 ٹیبل اسپون ڈالیں گے۔ چلیں سارے مسالے اس میں شامل کر دیتے ہیں اور پانی 1 باؤل بھر کے ڈالیں گے تاکہ یہ دالیں اس پانی میں اچھی طرح سے گل جائیں۔ اب گوشت میں جو روغن تھا اس کو 1 باؤل میں نکال لیں گے، اس کو اینڈ میں حلیم کے اندر ایڈ کریں گے۔ اب گوشت کو متھنی کی مدد سے اچھی طرح ریشہ کر لیں گے تاکہ اس کا ریشہ ریشہ بالکل الگ ہو جائے۔ دالیں اچھی طرح گل گئی تھیں، تقریباً آدھے گھنٹے میں دالیں اچھی طرح گل گئی تھیں۔ دیکھیں اس طرح سے بالکل اچھی طرح دالیں گل جائیں، پھر ہم اس میں متھنی سے گھوٹا لگائیں گے، اچھی طرح سے ان دالوں کو گھوٹیں گے تاکہ اس میں اچھا سا لیس بن جائے۔ دالیں اچھی طرح گھٹ گئی ہیں گی اور دیکھیں کتنا زبردست اس میں لیس آیا ہے۔ ساری دالیں اچھی طرح گل گئی ہیں۔ اب دالوں کو بھی اسی پتیلے میں ٹرانسفر کر دیں گے جس میں گوشت رکھا تھا ہم نے اچھی طرح ریشہ بنا کے۔ پھر ان دونوں کو اچھی طرح مکس کریں گے۔ اس کو مکس کرنے میں تقریباً 15 منٹ سے آدھا گھنٹہ لگتا ہے۔ نیچے چولہا بھی جلا دیں گے اور ساتھ ساتھ مکس بھی کرتے رہیں گے۔ یہ دیکھیں یہ بہت اچھا سا مکس ہو گیا ہے اور گوشت کا بہت ہی بہترین ریشہ بھی بنا ہے۔ زبردست قسم کا ریشہ بن گیا ہے گوشت میں۔ اب ایک پین میں آدھا کپ آئل لیں گے، 2 عدد درمیانے سائز کی پیاز باریک چاپ کر لیں گے اور انہیں گولڈن براؤن کر لیں گے۔ یہ حلیم کے لیے تڑکا تیار ہو رہا ہے۔ سب سے اینڈ میں تڑکا ڈالیں گے، تڑکے سے پہلے پسا ہوا گرم مسالہ ایڈ کریں گے۔ پسا گرم مسالہ میں ابھی فریش پیس کے ڈالوں گی، اس کی خوشبو بہت اچھی آتی ہے۔ زیرہ 2 ٹیبل اسپون، کالی الائچی سفید الائچی 4 عدد، کالی مرچیں 12 سے 15، لونگیں 4 عدد، جائفل جوتری تھوڑی سی، دار چینی کا ٹکڑا۔ ان سب کو مکسی جار میں ڈال کر پیس لیں گے اور حلیم میں ایڈ کر دیں گے۔ اور جو ہم نے روغن یا تری اتاری تھی اسے بھی ایڈ کر لیں گے اور اسے اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ ہمارا تڑکا بھی تیار ہونے والا ہے، اس کو مکس کرنے کے بعد تڑکا بھی ایڈ کر دیں گے۔ آپ ہینڈ چاپر سے بھی حلیم گھوٹ سکتے ہیں اور متھنی کی مدد سے بھی گھوٹ سکتے ہیں، لیکن ہینڈ چاپر کے مقابلے میں متھنی کے رزلٹ زیادہ بہتر ہیں۔ مزیدار سا حلیم تیار ہے۔ چلیں حلیم کو ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں۔ کتنا زبردست سا ریشہ بنا ہے اس میں۔ آپ لوگوں نے ضرور اس ریسپی کو ٹرائی کرنا ہے اور حلیم کو جب بھی ڈش آؤٹ کریں تو اس کے اوپر ہرا مسالہ اور تلی ہوئی پیاز ضرور ڈالیں، کیونکہ یہ حلیم کی رونق ہے۔ جب تک کھانا خوبصورت دکھے گا نہیں تو کھانے والے کو کیسے مزہ آئے گا۔ چلیں جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی مزیدار ریسیپیز کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔